पाकिस्तान सुपर लीग के दोबारा शुरू होने के हवाले से बड़ी खबर सामने आई है और 14 मई को तमाम टीमें दोबारा जमा हो रही हैं पाकिस्तान में। इसके हवाले से हतमी शेड्यूल आज उसका ऐलान होने जा रहा है, उसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले जो अहम तरीन सूरत हाल है, जो चीज़ है, वो है रिशाद हुसैन का वो बयान जिसकी वजह से सूरत हाल थोड़ी चेंज हुई थी। अब इसके हवाले से रिशाद हुसैन ने एक क्लैरिफिकेशन दे दी है, किसी हद तक माफ़ी मांग ली है डेरल मिचेल से, टॉम करन से। और उसके अलावा जो अहम खबर है वो ये है कि पाकिस्तान सुपर लीग की एक टीम गैर मुल्की प्लेयर्स के बगैर बकिया मैचेस खेलेगी। इसके हवाले से जो अपडेट है वो आपके साथ शेयर करता हूँ। सबसे पहली बात तो ये है कि ना सिर्फ पाकिस्तान सुपर लीग को बल्कि IPL को भी गैर मुल्की प्लेयर्स को फौरी तौर पर वापस बुलाने के हवाले से सख्त मुश्किलात का सामना है। इस हवाले से ऑस्ट्रेलवी जो टॉप अखबार है उसने दावा किया है कि ऑस्ट्रेलिया के टॉप प्लेयर्स IPL खेलने के लिए दोबारा भारत फौरी तौर पर नहीं जा रहे, जो बड़ी डेवलपमेंट है इस हवाले से। और इसी तरह पाकिस्तान सुपर लीग को भी चंद प्लेयर्स की जानिब से इनकार का सामना है, जो अभी तक क्लियर नहीं हुआ, ना ही किसी पाकिस्तान सुपर लीग की फ्रेंचाइज की जानिब से, ना ही पाकिस्तान सुपर लीग के मुंतज़मीन की जानिब से। लेकिन आज़ाद ज़रा बता रहे हैं कि इसी वजह से थोड़े से मामला रुके हुए हैं, वरना जो ब्रॉडकास्टर्स का मसला है, दीगर लॉजिस्टिक मसाइल हैं, वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने हल कर ली हैं। अब इसके हवाले से जो सबसे बड़ा बयान आज खुद चेयरमैन PCB मोहसिन रज़ा नकवी का सामने आया है, वो ये कहा है कि हम बहुत ही जल्द टूर्नामेंट दोबारा शुरू करने जा रहे हैं और इसके हवाले से आज बड़ा ऐलान मुतवक्के है, ये मोहसिन नकवी ने कहा है। और इसके हवाले से आज सुबह बिल्कुल अर्ली मॉर्निंग में मैंने आपके साथ एक खबर शेयर की थी कि जो टूर्नामेंट है ये 16 से 17 मई तक शुरू हो जाएगा। इसके हवाले से अब ऑफिशियली तौर पर ये चीज़ें, ये नाम सामने आ गए हैं जो कि पूरे पाकिस्तान के मीडिया पर चल रहे हैं कि 14 मई को टूर्नामेंट का शुरू करने के लिए तमाम टीमें जमा होंगी अपने अपने मतलब ग्राउंड्स में, अपने अपने टीम को ज्वाइन करेंगे। तमाम प्लेयर्स प्रैक्टिस सेशन का शुरू हो जाएंगे और कोशिश की जा रही है कि 16, 17 या 18 मई को बाकायदा तौर पर टूर्नामेंट शुरू हो जाए, क्योंकि राउंड के सिर्फ 4 मैचेस बाकी हैं, जिनमें जो पहला मैच है वो कराची किंग्स और पेशावर ज़ल्मी के दरमियान है। और ये मैच होना था उसी दिन PSL मुलतवी करने का ऐलान किया गया था। उसके बाद जो अगला मैच है वो पेशावर ज़ल्मी और लाहौर कलंदर का है, जो कि सबसे अहम तरीन मैच है मौजूदा सिनेरियो में। और उसके अलावा इस्लामाबाद यूनाइटेड और कराची किंग्स का एक मैच बाकी है, जबकि आखिरी राउंड मैच मुल्तान सुल्तान्स और क्वेटा ग्लैडिएटर्स का है। अब इसके हवाले से जो अपडेट सामने आ रही हैं कि एक तो मैचेस जो हैं मुल्तान में, जो एक मैच शेड्यूल था आखिरी, वो वहाँ पर नहीं होगा, क्वेटा और मुल्तान सुल्तान्स के दरमियान, वो भी रावलपिंडी में होगा। और उसके अलावा जो सबसे बड़ी खबर है वो ये कि मुल्तान सुल्तान्स की टीम गैर मुल्की प्लेयर्स के बगैर ये मैच खेलेगी, क्योंकि गैर मुल्की प्लेयर्स को बुलाने के लिए बहुत ज़्यादा अखराजात आते हैं। और चूँकि मुल्तान सुल्तान्स की टीम पहले ही टूर्नामेंट से बाहर हो चुकी है और रिजल्ट्स भी कोई ज़्यादा बेहतर नहीं है, तो इसलिए वो अपने मकामी प्लेयर्स के साथ ये आखिरी मैच खेलना चाह रहे हैं। और इसके लिए गैर मुल्की प्लेयर्स के हवाले से वाज़ेह मौक़िफ़ रखा है मुल्तान सुल्तान्स ने कि वो उनका कोई गैर मुल्की प्लेयर नहीं आ रहा, क्योंकि वो उन्हें नहीं बुलाना चाहते और ये आखिरी मैच बग़ैर किसी गैर मुल्की प्लेयर्स के अपने मकामी प्लेयर्स के साथ खेलना चाहते हैं। ये बात तो समझ आ रही है। लेकिन जो बाकी टीमें हैं जिनका इन्हिसार बहुत सारे टॉप गैर मुल्की प्लेयर्स के ऊपर है, अब देखना ये है कि उनमें से कौन कौन से टॉप गैर मुल्की प्लेयर्स फौरी तौर पर पाकिस्तान वापस आते हैं। बेशतर खिलाड़ियों के बारे में ये रिपोर्ट है कि जो दुबई में रुके हुए थे वो भी अपने वतन वापस चले गए हैं। तो इस वजह से कुछ किसी हद तक मुश्किलात का सामना है, क्योंकि तमाम टीमें चाहती हैं कि उनका जो विनिंग कम्बिनेशन है वो बरकरार रहे और टूर्नामेंट के अहम तरीन हिस्से में उनके खिलाड़ी आगे पीछे ना हों, जो कम्बिनेशन सेट है वो ख़राब ना हो। और इसी वजह से टूर्नामेंट को थोड़ा सा आगे सूरत हाल किया जा रहा है। अब देखना ये है कि आज इसके हवाले से हतमी तौर पर क्या फ़ैसला आता है। शेड्यूल तो शायद आज आ जाए, लेकिन अभी ये रिपोर्ट हतमी तौर पर सामने नहीं आ सकेगी कि कौन कौन से प्लेयर्स फौरी तौर पर अपनी अपनी टीमों को ज्वाइन करने वाले हैं, जो गैर मुल्की प्लेयर्स हैं। क्योंकि बहुत सारे प्लेयर्स इस हवाले से अभी हेसिटेशन का शिकार हैं, क्योंकि जो इतलात हैं जो मीडिया पर चल रही हैं कि जो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान सीज़ फायर हुआ है ये आज तक था, यानी कि 12 मई तक था,
اس کے بعد سیز فائر کا جو ایگریمنٹ ہے، جو معاہدہ ہے، وہ ختم ہو چکا ہے، تو دوبارہ سے دونوں ممالک کے درمیان کشیدہ صورتحال ہو سکتی ہے۔ لیکن محسن نقوی نے اس حوالے سے بہرحال آج پریس کانفرنس جو میڈیا میں بیان دیا، اس میں بھی پریس کے سامنے واضح طور پر یہ کہا کہ بھارت اب کوئی غلطی کرنے سے پہلے 100 بار سوچے گا، جو اسے سبق ملا ہے۔ لیکن بہرحال یہ جو چیز ہے کنوے کرنا غیر ملکی پلیئرز کو کسی حد تک مشکل ہوتا ہے، اور اسی وجہ سے نہ صرف پاکستان سپر لیگ کو بلکہ آئی پی ایل کو بھی مشکلات کا سامنا ہے۔ اب تو یہ صورتحال ہے۔ دوسری رشاد حسین کے حوالے سے بہت بڑی اپڈیٹ ہے، کیونکہ رشاد حسین ہی نے صورتحال کو چینج کیا تھا، ایک بیان دیا تھا، لیکن اب ان کی جانب سے ایک تو معافی مانگی گئی ہے ڈیرل مچل سے اور ٹام کرن سے۔ میں یہاں پر معذرت چاہتا ہوں کہ پہلے میں نے سام بلنگز کا نام یوز کیا تھا، در حقیقت ہمیں جو پتہ چلا تھا وہ سام بلنگز ہی تھے، لیکن جو آفیشیل اب بیان آیا ہے اس کے مطابق ٹام کرن تھے۔ اور اس کے حوالے سے جو اہم چیز تھی وہ یہی تھی جو میں پہلے بتا چکا ہوں آپ کو، کہ یہ دونوں کھلاڑی بہت زیادہ پریشان تھے۔ ٹام کرن تو رو رہے تھے، اور ڈیرل مچل نے یہ کہا تھا کہ وہ دوبارہ پاکستان نہیں آئیں گے، اور لیکن اس کے حوالے سے اب رشاد حسین نے کہا ہے کہ میں نے ایسا بالکل نہیں کہا، میرا جو مطلب تھا یا میری بات ہے اس کو سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کیا گیا، اور یہ بھی کہا کہ ٹھیک ہے، میں وہ ماحول ایسا تھا کہ ہم ہنگامی طور پر یہاں سے دبئی گئے تھے، اور صورتحال ایسی تھی کہ ہر چیز غیر یقینی دکھائی دے رہی تھی، کہ اسی وجہ سے غیر ارادی طور پر کچھ ایسے الفاظ ضرور نکلے ہیں ان کے منہ سے جو کہ نہیں نکلنا چاہیے تھے، جن کے اوپر ان کو افسوس ہے۔ لیکن بہرحال ان کا یہ ماننا ہے کہ ایسی کوئی صورتحال نہیں تھی جس طرح کے میڈیا میں کوٹ ہو رہی ہے۔ تو اس وجہ سے انہوں نے نہ صرف پاکستان کے فین سے بلکہ پاکستان سپر لیگ کی منتظمین سے بھی معافی مانگی ہے کہ ان کی جانب سے اگر اس طرح کے کسی لفظ کی وجہ سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو وہ معافی چاہتے ہیں۔ البتہ اس حوالے سے ان کا یہ موقف کلیئر ہے کہ میں ڈیرل مچل سے بھی اور ٹام کرن سے بھی معافی مانگتا ہوں کہ ان کے حوالے سے کیونکہ ان کے نام سے منسوب بات ہوئی، در حقیقت میرے کہنے کا مطلب یہ ہرگز نہیں تھا۔ اور ان کا جو سب سے بڑی بات ہے، جو سب سے بڑا اعلان ہے، وہ یہ ہے کہ وہ پاکستان سپر لیگ جیسے ریزیوم ہوتی ہے دوبارہ پاکستان جا کر لاہور قلندر کو جوائن کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ بہت بڑا بیان ہے رشاد حسین کی جانب سے، حالانکہ ان کی ٹیم نے یو اے ای میں اس دوران 2 T20 میچز کھیلنے ہیں، 17 مئی کو بھی ہے اور 19 مئی کو بھی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ ان 2 پلیئرز کو جو پاکستان سپر لیگ کا حصہ ہیں ان کو ریلیز کر دے خیر سگالی کے طور پر، کیونکہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے کرکٹ بورڈ کے درمیان حالیہ عرصے میں بہت اچھی بن رہی ہے، اور اسی وجہ سے آپ کو اس بار بنگلہ دیش کے پلیئرز بھی یہاں نظر آئے، اور بنگلہ دیش کے ساتھ جو پاکستان کے باہمی میچز ہیں ان کی تعداد بھی بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ تو بہرحال اس کے حوالے سے یہ اپڈیٹ ہے، اور ایک اور اہم چیز ہے جو کہ پاکستان سپر لیگ کے حوالے سے کہی جا رہی ہے کہ جو غیر ملکی پلیئرز یہاں آئیں گے اور جو نہیں آئیں گے اس کی وجہ سے یا متبادل کھلاڑیوں کا انتظام کیا جائے گا، غیر ملکی پلیئر سے بات کی جائے گی جو کہ پہلے سے ڈرافٹ میں شامل تھے، لیکن اس کے لیے ممکن ہے کہ صورتحال ایسی نہ بن سکے، اتنا ٹائم نہ مل سکے، تو اس لیے مقامی جو پلیئرز ہیں ان کو ریپلیس کیا جائے گا۔ وہ کھلاڑی جو کہ پاکستان سپر لیگ کا حصہ نہیں بن سکے تھے ان کے لیے بھی موقع بن سکتا ہے، لیکن ایسے کھلاڑی زیادہ اس لیے نہیں ہوں گے کہ زیادہ تر امکان اس بات کا ہے کہ زیادہ غیر ملکی پلیئرز واپس آنے کے لیے تیار ہیں۔